तनख्वाह थोड़ी थी, अखराजात ज़्यादा थे। तो मैं उनसे खर्चा माँगती थी तो झगड़ा करके चले जाते थे। 4-4 5-5 माह आते नहीं थे। तो अब 2 साल हो गए हैं, बिल्कुल ही छोड़ के चले गए हैं, राब्ता भी नहीं करते। अपने बहन-भाइयों से माँगो वो भी नहीं करते, अब्बू हैं नहीं, भाई हैं वो भी नहीं पूछते। खुद ही काम करती हूँ घरों में, किसी के कपड़े धो लिए, सफाई कर ली, ऐसे करके गुज़ारा करती हूँ। ने कारोबार करना है तो इनको ही लेके दिया था, तो वो कहते हैं पैसे दो, जिधर से मर्ज़ी दो, चीज़ें बेच के दो, जो मर्ज़ी करो। ज़ेवर था थोड़ा बहुता, अम्मी अब्बू ने दिया था वो सेल कर दिया। फ्रिज थी वो भी 5 लाख लिया था, 2 लाख दे दिए, अब 3 लाख रह गया उसमें। मालिक मकान भी बिल माँगते हैं, किराया माँगते हैं, कैसे पूरा करूँ? जनरल स्टोर वाला भी पैसे माँगता है, मकान खाली करो या किराया दो। मियाँ तो है नहीं, 2 बच्चे ही हैं, तो फिर वो कहते हैं कि हमारे साथ गलत ताल्लुक तो रखें, दोस्ती कर लें। जी दोस्ती कर लें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका अपना मेज़बान ज़ुबैर राजपूत। हमारे साथ 23 साला सिदरा नामी बहन मौजूद है। नाज़रीन, हमारे माशरे का एक सच कि जब भी मियाँ बीवी जब शादी होती है एक लड़का और लड़की की, तो मियाँ बीवी का मतलब होता है कि एक दूसरे का सहारा बनना, एक दूसरे का पर्दा बनना। लेकिन नाज़रीन, मुश्किल वक्त आने पे या तो बीवी साथ छोड़ जाती है या मर्द साथ छोड़ देता है। तो नाज़रीन, ऐसा ही केस एक हमारे पास मौजूद है। तो इनसे बात करते हैं कि इनके शौहर को 2 साल हो चुके हैं इनको छोड़ के गए हुए। तो इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ऐसी क्या वजह बनी कि वो इन्हें छोड़ के चले गए हैं और ये कैसे गुजारा कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा बहन, बताइएगा ऐसी क्या वजह बनी कि आपके शौहर आपको छोड़ के चले गए? मेरी अरेंज मैरिज हुई थी, पहले हम सास-ससुर के साथ रहते थे, तो अब हम अलहदा हो गए हैं, सास के साथ बनती नहीं थी, 2 बच्चे हैं, शादी को 5 साल हो गए हैं। जो आपके शुरू के दिन थे जब शादी हुई थी, वो दिन कैसे गुजरे हैं आपके? वो दिन सही थे, उसके बाद मुझे पता चला था कि ये काम नहीं करते, पहले सही थे। उसके बाद हम अलहदा हो गए तो अखराजात ज़्यादा थे, बच्चे भी पढ़ते हैं स्कूल, उनकी फ़ीस भी इतने माह की हुई है, बिल भी देने हैं, किराए भी, और कर्ज़ा लिया था वो भी मैंने इनको लेके दिया था। वो जो रोज़ाना आपके शौहर जो कमा के लाते हैं, जहाँ पे आपने बताया था कि वो फैक्ट्री में जॉब करते थे और कमा के कुछ लाते थे, तो उससे गुजारा नहीं था होता? नहीं, वो इतनी इतनी सैलरी नहीं थी ना उनकी, फिर मैं भी शर्टें सिलाई करती थी, मोती भी लगाती थी, तो नहीं गुज़ारा होता था। तो लड़ाई झगड़े किस बात पे शुरू हुए? लड़ाई झगड़े इस वजह से शुरू होते थे कि उनकी तनख्वाह थोड़ी थी, अखराजात ज़्यादा थे, तो मैं उनसे खर्चा माँगती थी तो झगड़ा करके चले जाते थे कि 4-4 5-5 माह आते नहीं थे। तो अब 2 साल हो गए हैं, बिल्कुल ही छोड़ के चले गए हैं, राब्ता भी नहीं करते। कहाँ चले जाते थे छोड़ के आप? अपनी अम्मी के घर या बहनों के घर चले जाते थे। हाँ तो जी। उन्हें ख्याल नहीं आया कि पीछे उनके 2 बच्चे हैं और आप बीवी है, तो उनको आपका कोई ख्याल नहीं आया? नहीं, वो कहते हैं कि गुज़ारा कर लेंगे। मतलब गुज़ारा कैसे होगा जब उन वो साथ तो थे, तो तब नहीं गुज़ारा हुआ, तो वो जब छोड़ के चले गए हैं तो आपके लिए तो मुश्किलात बढ़ गई हैं। वो नहीं सोचते ना, वो कहते कि खुद ही करो। अपने बहन-भाइयों से माँगो वो भी नहीं करते, अब्बू हैं नहीं, भाई हैं वो भी नहीं पूछते। भाई अपने-अपने घर के होंगे। हाँ जी, 3 भाई हैं, उनकी शादी हुई है, बहन मैं एक ही हूँ। अच्छा मुझे ये बताएँ कि 2 साल हो चुके हैं आपके शौहर छोड़ के जा चुके हैं, पीछे से कैसे गुज़ारा किया, 2 बच्चों को कैसे पाला है? खुद ही काम करती हूँ घरों में, किसी के कपड़े धो लिए, सफाई कर ली, ऐसे करके गुज़ारा करती हूँ। उससे गुज़ारा हो रहा है? नहीं, गुज़ारा तो नहीं हो रहा। कर्ज़ा आपने बताया कि आपने कर्ज़ा लिया था और कर्ज़े वाले आपको तंग कर रहे हैं, कर्ज़ा किस वजह से लिया था? किस ज़रूरत के लिए लिया था? इनको ही लेके दिया था, ये कह रहे थे कि मैंने कारोबार करना है, तो इनको ही लेके दिया था, तो वो भी इन्होंने खा पी के ख़त्म कर दिया। अब कर्ज़े वाले जो घर आते हैं वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं पैसे दो, जिधर से मर्ज़ी दो, चीज़ें बेच के दो, जो मर्ज़ी करो। तो फिर आहिस्ता-आहिस्ता चीज़ें भी ख़त्म हो गई हैं बेच के, अब कुछ भी नहीं है, अब किधर से दूँ? अच्छा बहन बताएँ कि क्या-क्या चीज़ घर की बेची, सेल आउट किया आपने? ज़ेवर था थोड़ा बहुता, अम्मी-अब्बू ने दिया था वो सेल कर दिया, फ्रिज थी वो भी सेल कर दी, बच्चों को भी तो खाने को लिए देना है ना। तो कर्ज़ा फिर भी नहीं उतरा? नहीं, कितना कर्ज़ा है, कितना कर्ज़ा लिया था? 5 लाख लिया था, 2 लाख दे दिए, अब 3 लाख रह गया उसमें। अभी भी 3 लाख बकाया पड़ा हुआ है। हाँ जी।
تو آپ کو ڈر نہیں لگتا کہ اتنا زیادہ قرضہ سر پہ پہاڑ جیسا قرضہ آپ کے سر پہ کھڑا ہے اور کہاں سے دیں گی؟ کیسے بچوں کو پالنا بھی مشکل ہو رہا ہے آپ کو؟ تو کیا سوچ ہے زندگی کے آگے کیا بنے گا؟ کیسے یہ قرضہ ادا کریں گی؟ مجھے خود نہیں سمجھ آتی کیسے ادا کروں، کرائے والے بھی تنگ کرتے ہیں، بل والے بھی، تو میں کما کے لاتی ہوں، وہ اتنی مشکل سے بچوں کو روٹی کھلاتی ہوں، کیسے پورا کروں؟ اب تو مالک مکان بھی بل مانگتے ہیں، کرایہ مانگتے ہیں، کیسے پورا کروں؟ جنرل اسٹور والا بھی پیسے مانگتا ہے۔ مطلب اس سے بھی ادھار ہے آپ کا؟ ہاں جی، اچھا، کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے پیسے دو یا اپنے میاں کو لے کے آؤ، اب وہ ہے تو نہیں، ادھر کدھر سے لے کے جاؤں؟ تو پہلے مل جاتا تھا ادھار؟ ہاں جی، پہلے مل جاتا تھا، اب نہیں دیتے۔ اچھا، آپ جس مکان میں رہ رہی ہیں، جس مالک کے پاس کرایہ دار ہیں، اس مالک کا آپ سے رویہ کیسا ہے؟ پہلے تو صحیح تھے، اب نہیں صحیح رہتے وہ بھی کہتے ہیں کرایہ دو، اتنے ماہ کا تو ہے، ایک ماہ کا ہو تو پھر بھی وہ کہتے ہیں مکان خالی کرو یا کرایہ دو۔ ہاں جی، اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے کریانے والے کے بھی پیسے دینے ہیں، مالک مکان کے بھی پیسے دینے ہیں، قرضے والے بھی آپ کے گھر میں آتے ہیں، اور ظاہر بات یہ سارے مرد حضرات ہیں، تو یہ کوئی آپ سے کوئی غلط ڈیمانڈ بھی کرتے ہیں؟ کہتے تو ہیں، کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ پیسے دینے ہیں تو دیں، ورنہ ہمارے ساتھ اکیلی رہتی ہوں، میاں تو ہے نہیں، دو بچے ہی ہیں، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ غلط تعلق رکھیں۔ مطلب دوستی کر لیں؟ ہاں جی، دوستی رکھ کر لیں۔ اگر آپ ان سے دوستی کریں تو آپ کو کرایہ بھی معاف ہے، کریانے والا سامان بھی دینے کو، راشن بھی دینے کو تیار ہے، اور قرضہ بھی چھوڑنے کے لیے تیار ہے، ہاں جی، تو آپ کا ضمیر مطمئن ہوتا ہے؟ نہیں، تو بہن، آپ اتنا زیادہ اپنے سر کے اوپر بوجھ لے کے چل رہی ہیں، تو آپ کے جو بہن بھائی ہیں یا کوئی آپ کے جو سسرال والے ہیں، آپ نے ان کے پاس جا کے بات نہیں کی کہ جی یہ 2 سال سے یہ مجھے چھوڑ کے چلا گیا ہے، تو اس کو سمجھائیں یہ اپنی ذمہ داری اٹھائے؟ وہ کہتے ہیں کہ نہیں، اکیلے رہتے، ہمارے ساتھ نہیں رہتے آپ لوگ، ہم نے شادی کر دی ہے، بس ٹھیک ہے۔ وہ تو ایک قسم کا پھر آپ کو، مطلب اس نے آپ کو تنہا چھوڑ دیا، اکیلا چھوڑ دیا کہ آپ جئیں مرے انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہاں جی، اچھا، آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو، آپ کے شوہر کو آپ کو چھوڑ کے گئے ہوئے 2 سال ہو چکے ہیں، تو ظاہری بات ہے اگر وہ آپ کا ساتھ دینے کے لیے نہیں تیار، تو اتنی لمبی زندگی ہے تو وہ اکیلے تو گزارنا بڑا مشکل ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر ہمارے کوئی بھائی جو دیکھنے والے ہیں، پاکستانی بھائی ہیں، اوورسیز پاکستانی بھائی ہیں، اگر وہ دیکھنے والے آپ کو سے رابطہ کریں اور وہ آپ سے ڈیمانڈ کریں جی آپ کے شوہر تو آپ کے ساتھ نہیں رہتے، وہ 2 سال ہو گئے آپ کو چھوڑ کے جا چکے ہیں، تو ہم آپ کی سپورٹ کرتے ہیں، ہم آپ کا قرضہ بھی ادا کرتے ہیں، ہم آپ کے جو ہے نا اخراجات بھی اٹھاتے ہیں، آپ کو بچوں کو بھی جو ہے نا اپنا نام دیتے ہیں، تو آپ جو ہے نا زندگی میں آگے موو کر لیں، تو اس بارے میں آپ کیا سوچ رکھتی ہیں؟ وہ تو چھوڑ کے اب چلے گئے ہیں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، اکیلی رہتی ہوں، تو ظاہر سی بات ہے کوئی سپورٹ کرے گا تو، ابھی میں نے سوچا تو نہیں ہے، اکیلی اکیلی تو نہیں گزارا ہوتا، ہاں بعد میں مطلب آپ اس چیز پہ سوچنے کے لیے تیار ہیں کہ ظاہری بات ہے زندگی کب تک اکیلے گزرے گی؟ ہاں جی، مجھے بتائیں کہ آپ جس محلے میں رہتی ہیں، آپ 2 بچوں کے ساتھ اکیلی رہ رہی ہیں، تو جب آپ باہر کام کرنے کے لیے نکلتی ہیں، تو جو محلے دار ہیں یا لوگ ہیں جو جہاں سے گزرتی ہیں، کوئی لوگ آفریں بھی الٹی سیدھی کرتے ہیں، لوگ تنگ کرتے ہیں؟ ہاں جی، تنگ تو کرتے ہیں، خود ہی سامان لینے جاتی ہوں تو وہ غلط غلط باتیں کرتے ہیں، سب محلے داروں کو پتہ ہے کہ میں اکیلی رہتی ہوں، تو پھر وہ تنگ کرتے ہیں کہ کوئی کہتا ہے اپنا نمبر دے دو، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ، پھر ظاہر سی بات ہے۔ رنگ برنگی آفریں کرتے ہیں؟ ہاں جی، تو جی ناظرین، آپ نے بہن کی ساری کہانی سن لی ہے، قرضہ بھی سر پہ چڑھ چکا ہے، کرانے والا راشن دینے کے لیے تیار نہیں ہے، مالک مکان مزید مہلت دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور بہن بھائی جو ان کے ہیں، ان کے خاوند جو ہیں وہ تو چھوڑ کے جا چکے ہیں، اور ان کے بہن بھائی ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو ناظرین، مجبور ہو کے یہ فرسٹ ٹائم میڈیا پہ آئی ہیں، اور ان سے نا کیمروں کے آگے بات نہیں ہو رہی، بولا نہیں جا رہا، یہ اس چیز سے جو ہے نا تھوڑی پریشان ہو رہی ہیں، تو ان سے مزید میں بات نہیں کرنا چاہتا۔ تو ناظرین، اسکرین پہ ان کا نمبر چل رہا ہوگا، اس نمبر پہ آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک، جتنی ہو سکے ان کی ہیلپ کی جائے۔ تو ناظرین، اسی بات کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔